मुक़द्दसात पर भरोसा नहीं रखती, मैं इलाही रिहाई पर एतकाद रखती हूँ। मैंने एक मुत्तकी मुसलमान घराने में जन्म लिया और खुदा के पास मेरे लिए मंसूबे थे, शानदार मंसूबे। मैं मौत के दहाने पर थी, मैं खुदकुशी करने का सोच रही थी। यीशु ने खुद को मुझ पर जाहिर किया और उसने मुझे नई जिंदगी अता की। अगर आप मेरे साथ दुआ करें और मेरे साथ एतकाद रखें तो खुदा आपको नई जिंदगी बख्शेगा। यीशु एक हकीकत है, वो जिंदगी को तब्दील करता है, वो तकदीर को बदल देता है, वो कौम को तब्दील करता है और उसकी कौम सारे जहां को बदल सकती है। दोस्तों, पुरजोश सलाम। अपना मुंह गूंगे के लिए खोल उन सब की वकालत को जो बेबस हैं, उनके लिए यकीनी इंसाफ जो कुचले जा रहे हैं। ये इमसाल 31 बाब की 8वीं आयत में लिखा है। 9वीं आयत जारी रखते हुए फरमाती है, अपना मुंह खोल, रास्ते से फैसला कर और मस्कीनों और मोहताजों का इंसाफ कर। आज मैं आपके साथ हीरोज के बारे में बात करूंगी। हीरो बनने के लिए क्या चाहिए, या एक दुनिया तब्दील करने वाला। मैंने सुना कि आपने हौसला कहा। हाँ, आपको बदी को ना करने के लिए हौसले की जरूरत है। हौसला ऐसी जहनी कैफियत है जो किसी शख्स को मुश्किल, मुखालफत, खतरे और दुख में खुद गर्ज और खौफ की हालत में बर्दाश्त की कुव्वत देती है। आपको कामिल यकीन की भी जरूरत होती है। आप इस लानती दुनिया में बहुत दर्द और मसाइब देखते हैं। हम बहुत सी तारीकी और तशद्दुद देखते हैं। हम अपने माँ बाप से कभी ना मिलने वाले भूखे मरने वाले बच्चों को देखते हैं। शुमारियात के मुताबिक लाखों लोग हैं, उनमें बहुत से बच्चे हैं जो हर साल भूख से मर जाते हैं। लाखों लोगों को पीने का साफ पानी मुयस्सर नहीं। ना इंसाफी है। बच्चों से बदसलूकी, बच्चों की गंदी तस्वीरें और बच्चों की स्मगलिंग सब साल ब साल बढ़ रही है और इंसानी स्मगलिंग बढ़ रही है और ये दुनिया हर दिन खतरनाक और बदकारी का ठिकाना बन रही है। मुझ समेत सब पूछ रहे हैं, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इसे कैसे बदल सकती हूँ। मुझे आपके बारे में इल्म नहीं, लेकिन मैं जिम्मेदारी महसूस करके खुद से पूछती हूँ। मैं जानती हूँ कि आप में से बहुत से दुनिया को तब्दील करना चाहते हैं। फिर आप एक आवाज सुनते हैं, मैं क्या कर सकता हूँ, एक शख्स क्या कर सकता है। ज्यादा नहीं, ये हौसला शिकने की आवाज है जो आपकी रूहों के दुश्मन की तरफ से है। दुश्मन चाहता है कि भलाई करना और खुदा की बादशाही में काम करना बंद कर दे। आज मैं आपका तारुफ एक लेजेंड खातून से करवाना पसंद करूंगी, जो सिर्फ एक खातून है, लेकिन वो हजारों जिंदगियों में तब्दीली लाई। बैरोनीस कैरोलाइन कॉक्स। वो बर्तानिया की पार्लियामेंट की मेंबर है। वो इंसानी हकूक की अलंबरदार है। वो सताए जाने वाले गिरजों की नवा है और वो बहुत सौ के नजदीक हीरो है। कम से कम वो मेरी हीरो तो है। वो बदी और हर तरह की नाराजगी के खिलाफ डट जाती है। मिसाल के तौर पर 1990 में उन्होंने सूडान में हजारों गुलामों को खरीद कर उन्हें आजादी दिलाई। उन्हें इस शानदार काम की वजह से सताया गया। उन पर इल्जाम लगा कि वो गुलामों को खरीद कर उनका व्यापार करती हैं क्योंकि उन्होंने गुलाम खरीदे थे। उन्होंने अपने नकादों से कहा, अगर तुम्हारे पास कोई और हल है तो उसके मुताबिक करते हैं। क्योंकि आपके पास कोई और हल नहीं, इसलिए मैं उन्हें खरीदूंगी और उन्हें आजादी दूंगी। उसे अपनी दुनिया को तब्दील करने की शदीद ख्वाहिश के बायस सताया गया क्योंकि वो गुलामी का खात्मा करने और सताए गए गिरजों की नवा बनना चाहती थी। जब आप सच्चाई और रास्तबाजी की खातिर डट जाते हैं तो लोग आपको सताएंगे। उसकी कीमत है। दुनिया को बेहतरी के लिए तब्दील करने की कीमत उस पर लिखी गई है। यहाँ पर बैरोनीस कॉक्स और उनकी काविशों के बारे में आला ओहदेदारान के कुछ इक्तबासात हैं। इस घर में हर कोई
आला मंच बेरोनीस के कामों के सबब से उनकी तारीफ करता है। मोहतरमा कॉक्स और ख़ास तौर पर उनकी सूडान में खिदमत की। उनकी खिदमत पूरे मुल्क में शहरियों पर NIF की हुकूमत की मुसल्लत करदा बदी को रोशनी में लाई है, ना कि जो सिर्फ जनूब में है। लॉर्ड एब्यूरी सूडान डिबेट। एक और, मेरा ईमान है कि अज़रबैजान और आर्मीनिया आने मुसीबत और बर्बादी तक का शिकार इलाकों में जाने, तशद्दुद और फाकों के शिकार दोनों मुआशरती रवायात के लोगों से उनकी गुफ्तगू और उनकी नुमाइंदगी करने में उनकी हिम्मत एक दिन तारीख की किताबों में लिखी जाएगी। लॉर्ड आर्चर ऑफ सैंडवेल। लॉर्ड लॉन्गफोर्ड ने कहा, उनके पास ज़मीर की कुव्वत है। अभी हाल ही में मुझे दुनिया को बदलने वाली इस हैरतअंगेज़ खातून खुदा को मिलने का मौका मिला, बैरोनीस कैरोलाइन कॉक्स। जबकि उनके साथ मेरे इंटरव्यू को देखने के दौरान मेरी आपके लिए दुआ है कि रूल कुद्स आपके दिलों में बताए कि आपको कब और कहाँ नाइंसाफ़ी के खिलाफ उसकी सच्चाई पर डट जाने की ज़रूरत है। आपको खुदा की मदद मिल सकती है, आपको उसकी हिम्मत मिल सकती है, आपको खुदा से बेबाकी मिल सकती है, ताकि यीशु के नाम में जो कल, आज और अबद तक यकसा है, वो अंजाम दें जो दुरुस्त है। मेरे दोस्तों, खुदा का कलाम हमेशा कायम रहता है, इसलिए आप उसका कलाम इस्तेमाल कर सकते हैं और बदी के खिलाफ डट जाने के लिए उस पर भरोसा कर सकते हैं। अजीज़ा बैरोनीस कॉक्स, क्या आप हमें अपने और अपने पस मंज़र के बारे बराए करम कुछ बताएंगी? सबसे पहले आपसे मिलने का शुक्रिया। शुक्रिया। अपने बारे में मैं हमेशा यही कहती हूँ, जी। अगर मुझे तारुफ का कहा जाए, इरादे के लिहाज से मैं एक नर्स और सर्जन साइंटिस्ट हूँ। यही मेरी सारी जिंदगी का मकसद रहा है और हैरानगी से बैरोनीस हूँ। अब जी इस हाँ। कदीम मुल्क में आपको नवाब बनने के लिए हाउस ऑफ लॉर्ड से मुंतखब होना पड़ेगा। ये जी। अमरीकी सेनेट के मुसावी है। जी। मैं सियासत में ना थी, मैं इस दुनिया का हिस्सा ना थी। दर हकीकत ये एजाज पाने वाली मैं पहली खातून हूँ और सुबह को उठते ही अपने आप को एक नवाब के तौर पर आईने में देखना एक अचंभे की बात है। और मैं जी। खुदावन से कहती हूँ, ठीक है, ये अच्छा मौका मैं इसे कैसे इस्तेमाल करूँ। और मेरा ख्याल है मुझे बड़ा वाज़े कलाम मिला ताकि ब्रिटिश पार्लियामेंट में खिताब कर सकूं और बे आवाज़ों की आवाज़ बनने के लिए अच्छी जगह थी और उनके लिए आवाज़ उठाऊं जो खुद के लिए नहीं बोलते। और लॉर्ड होने के इस अजीम एजाज़ को मैं इस तरह इस्तेमाल करती जी हूँ। हाँ, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आपने मुझे इंटरव्यू करने का एहसास बख्शा और इज़्ज़त अफ़ज़ाई की, क्योंकि मैं मशरिक़ वुस्ता की कहानियों के बारे में बहुत पढ़ती हूँ। जैसा कि आप कह सकती हैं कि बेनवाओं की आवाज़ बनकर आपने इंसानी बहबूद और मसीही खिदमत के काम किए और मुझे आपकी जहाद के खिलाफ तकरीर सुनने का एहसास हासिल है। और एक मर्तबा मैंने खुद से कहा कि मैंने कभी किसी मगरबी शख्स को जिहाद के बारे में यूं वजाहत करते नहीं सुना, और मैं चाहती हूँ कि आप एक मर्तबा फिर वही तकरीर करें। आपने 8 इक़साम के जहाद बयान किए थे, सही? क्या आप फिर हमें जहाद के बारे में बताएंगी? जी, सबसे पहले मुतक्की मुसलमानों के मुताबिक जी। जिहाद का रूहानी मतलब है बेहतर जिंदगी की जुस्तजू। और मेरा जी। ख्याल है कि हम सब मसीही इससे इत्तफाक करेंगे। हम्म। लेकिन जिहाद की एक किस्म और भी है जिसका मकसद फतह करके कब्जा करना है। मेरा ख्याल है कि बरतानिया में रहने वाले हम सब देख सकते हैं कि हमारे माशरे में चंद मुसलमान अफराद सियासी तौर पर कितने मुतहर्रिक हैं। हम उन्हें जहादी भी कह सकते हैं। वो जमहूरियत को तबाह कर रहे हैं उसी के असूलों को इस्तेमाल करते हुए, और जी। बुनियादी आज़ादियाँ मुतबर्रक हम्म। जानकर हिफाजत करना। जी। मैं इस बात पर जोर देना चाहूँगी कि हमारे मुसलमान शहरों की बड़ी अक्सरियत अमन पसंद और कानून पसंद है। दुनिया भर में बड़े मेहमान जी। नवाज हैं ये, लेकिन यहाँ पर सियासी तौर पर मुतहर्रिक इस्लामी लोग हैं और मेरा ख्याल है हमें इनके कामों से खबरदार रहने की ज़रूरत है, क्योंकि हम विरसी बेशकीमत रूहानी और माशरती और सियासी तौर पर विरसा जी। रखते हैं जिसे हम अपनी आइंदा नस्लों को देना चाहते हैं। और हम जी। सियासी इस्लामिस्ट ग्रुप के कामों को मुख्तलिफ तरीकों से देख सकते हैं। जी हाँ। सबसे पहले हम देखेंगे सियासी जिहाद को,
जमहूरियत की आज़ादी को मुतबर्रक समझे जाने वाली चीज़ों की हिफाजत के लिए ख़त्म करने की कोशिश करना। और चंद साल हुए बरतानिया में सियासी जंग बढ़ गई है। जब पार्लियामेंट में बिल पास हो रहा था, इस करारदाद का एक पहलू ये भी था कि अगर कोई इस्लाम के बारे में कुछ कहे तो उसे कानून शिकनी के तौर पर 6 साल की सज़ा दी जाए और इसे यकीनी बनाने के लिए किसी दूसरे मजहब के लिए मुस्बत बात ना की जाए, क्योंकि इससे इस्लामी इक़्तिदार की तौहीन होती है और उसका मजाक बनता है। लेकिन खुशकिस्मती से हमने असल बात जान ली और इस करारदाद के खिलाफ पार्लियामेंट में लॉर्ड लेस्टर ऑफ हर्नी ने मज़ाहमत की, जो कि जी। क्यूसी है। हमने इसकी हमायत की और हमें बहुत सी नशिस्तों में समझाया गया और उन नशिस्तों में मिस्टर बीन, रोवन एटकिंसन ने खिताब किया। वो बिल्कुल भी मजाक के मूड में ना थे, जी। वो बहुत संजीदा थे। बिल्कुल सही। और एक मुश्किल ये भी है कि अगर आप इस्लाम को चैलेंज करते हैं तो आप पर नस्ल प्रस्त होने की तनकीद होगी। बिल्कुल सही। और इससे पहले कि वो करारदाद पार्लियामेंट में पेश हो, मैंने नीग्रो और एशिया के लोगों से बात की, खास तौर पर चर्चिस से। और इस करारदाद पर पहली बहस के दौरान उन्होंने पार्लियामेंट के बाहर एक मुजाहरा किया, एक शानदार मुजाहरा। उन्होंने पार्लियामेंट के गिरजाघर में हैरत अंगेज जी। बरकत के गीत गाए और मैं पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहने के काबिल हुई कि मैं इस करारदाद के इस हिस्से की मुखालफत करती हूँ, क्योंकि ये बुनियादी आज़ादी के लिए बुनियादी धमकी होगी। आप हमें नस्ल जी। परस्त नहीं कह सकते, क्योंकि देखें बाहर कौन मुजाहरा कर रहा है। बिल्कुल। वो इस्लाहात हाउस ऑफ लॉर्ड्स में पेश हुई और फिर उन्हें हाउस ऑफ कॉमन में लाया गया। और टोनी ब्लेयर की इंतज़ामिया मेरे ख्याल में बरतानिया की मुस्लिम काउंसिल के ज़ेर दबाव थी। सियासी इस्लामी तहरीक ने आज़ादी की इस्लाहात को मिटाने का फैसला कर रखा था। नीग्रो चर्चेस ने फिर जी। मुजाहरा किया उस दोपहर को। उन्होंने लेबर पार्टी के 9 अरकान को वोट देने पर आमादा किया। जी, पार्लियामेंट की आज़ादी की इस्लाह के हक में। जब वोट वाह। गिने गए तो पहला वोट 10 वोटों से हारा और फिर बरतानिया की आज़ादी धागे से लटकी थी और आज़ादी तबाह करने वाली करारदाद एक वोट से हार गई। वाह। खुदा एक अच्छा रियाजीदान जी। है। वो जाहिर करता है कि हमें अपनी आज़ादी, बोलने की और बुनियादी आज़ादी के बारे में खबरदार होना चाहिए। इस मुल्क में और भी बातें हैं जिनके लिए हमें फिक्रमंद होना चाहिए और वो जिहाद की दीगर इकसाम हाँ। है। माली जिहाद। हमारे 3 वजीर आज़म ब्लेयर, ब्राउन और कैमरून सब कह चुके हैं कि वो बरतानिया को दुनिया का शरई माली दारुल खिलाफा देखना चाहते हैं। ये बहुत ही परेशान कुन है, जी। क्योंकि इससे बहुत उलझाव होता है। देखें, मुआशी जिहाद के बाद सकाफती जिहाद होता है, खास तौर पर सऊदी अरब से कसीर सरमायाकारी। जी। यूनिवर्सिटियां और स्कूल इस्लामी एजेंडा अपना रहे हैं, खास तौर पर लश्कर कशी। किसी को उन्हें उनकी फौजी मसलहत पर दाद देनी चाहिए। जी। मजहबी मदारस। एक मर्तबा माली इमदाद देने के बाद आपको मुबस्सराना मुज़ाकरत करने की जी। ज़रूरत है। मिसाल के तौर पर वेल्स की शोहरत याफ्ता कॉलेज से ख़ास जरिए से पता चला है जी। कि एक बहुत बड़ी तादाद इस्लामी तालीमात सीखने के लिए बनी है और ये उस माली इमदाद करने वाले के शुक्रगुजार हैं जो इनकी हमायत कर जी। रहा है। मैं इस बात को पूछे बगैर नहीं रह सकती कि क्या ये मुलाजमीन को रखने पर असर अंदाज होगा। बहुत ही हसास मसाइल पर मज़ाकरात, जैसे जी। इसराइल और फ़लस्तीन का मसला, एक नहायत ही दिलचस्प मुकाला जिसको डगलस मरी ने लिखा है और इसका बड़ा ही अच्छा टाइटल है, डिग्रीज ऑफ इन्फ्लुएंस। ये हमारी यूनिवर्सिटियों में सरमायाकारी की लागत और उसके असरात पर लिखा गया है और हमारे स्कूल में फिल वक्त एक साजिश की जा रही है जिसका नाम है ट्रोजन हॉर्स प्लॉट। और जी। बरतानिया में रहने वाली मुस्लिम आबादी इस बात पर पूरी मेहनत जी। कर रहे हैं कि वो जबरन या उन्हें डराकर सीनियर उस्तादसा को उनकी जगह से जी। हटाकर हार्डलाइन इस्लामिस्ट उस्तादसा से तब्दील कर बिल्कुल दें। सही। इस लड़ी जाने वाली जंग में बहुत सी ऐसी बातें उठ रही हैं। आप इसे एक और किस्म का जिहाद भी कह सकते हैं, यानी कानूनी जिहाद। इस मुल्क में हमारे पास 18 शरई अदालतें हैं और इसमें शरई कावानीन मौजूद हैं जो अलमिया फिक्रियां हैं। शरई कावानीन में औरतों के लिए इम्तियाजी सलूक होता है और मुस्लिम खवातीन वाकई इस मुल्क में दुख उठाती हैं और बहुत सी मुझसे मिलने भी आई हैं। और इस तरह के शरई कावानीन और शरई अदालतों में बहुत ज्यादा इम्तियाजी सलूक होता है। जी। मसलन तलाक। एक मर्द अपनी बीवी को बासानी 3 बार तलाक कह के तलाक दे सकता है, लेकिन एक खातून को मजहबी तलाक लेने पर तमाम शराइका को पूरा करने के लिए अपना ही पैसा खर्च करना पड़ता है। जी। बहुत बड़ा जिनसी इम्तियाज है। एक औरत की गवाही मर्द के मुकाबले में आधी है। जी। सालसी अदालतों में हमने रस्मी तौर पर मुस्लिम सालसी अदालतों और शरई अदालतों को तस्लीम किया है।
گھریلو واہ، جھگڑوں میں سالس کے طور پر معاف کرنے کا طریقہ کار اپنایا جاتا ہے، لیکن جی شرعی قوانین کی کئی اقسام میں متاثرہ خواتین، آپ بالکل، جانتی ہیں، جی واقعی خوفناک ہے، جی وہ ہسپتال پہنچ جاتی ہیں۔ انہیں کہا جاتا ہے کہ خاوند کو دوسرا موقع دیں تاکہ خاندان بدنام نہ ہو۔ بچے کی نگہداشت کے لیے بچہ اس سرپرست کے پاس جاتا ہے جو بچے کی بہتر پرورش کرے، لیکن شرعی قانون میں یوں ہوتا ہے کہ 7 یا 11 سال یا کچھ بھی عمر ہو، بچہ والد ہی کے پاس جائے گا۔ جی بس ہمارے ہاں ظاہری طور پر دوہرا قانونی نظام ہے جو کہ جمہوریت کے بنیادی قوانین کے سب کے لیے یکساں قانون کے خلاف ہے۔ بالکل، یہ بہت فکر کی بات ہے، عورتیں مصیبت میں ہیں۔ ایک مثال سنیں، میرے جی پاس ایک متقی خاتون آئی، اس نے بتایا وہ شدید گھریلو بدسلوکی کا نشانہ بنی، جی اتنی زیادہ کہ اسے ہسپتال جانا پڑا۔ اس جی کے خاندان نے اس پر شدید دباؤ ڈالا کہ وہ کسی سے مدد نہ لے، نہ کسی جی باہر والے سے، نہ ہی پولیس کو بتائے، اس سے خاندان کی بدنامی ہوگی۔ اسے مزید مار کھانے کے لیے واپس بھیج دیا گیا۔ اس کے خاوند نے اسے طلاق دے دی، پھر وہ اپنے آبائی ملک گیا اور وہاں سے ایک کم عمر دلہن لے آیا۔ وہ طلاق لینا چاہتی تھی تاکہ زندگی پائے۔ وہ شرعی عدالت میں گئی اور اسے بتایا گیا کہ وہ نکاح نامہ لے آئے۔ وہ اس کے خاوند کے پاس تھا جی اور اس نے ہاں، اس سے مطالبہ کیا۔ اس نے کہا وہ اس کے ملک میں ہے، بس وہ اس کے خاندان میں گئی اور ان سے نکاح نامہ مانگا۔ جی بس انہوں نے اس کے چھوٹے بھائی کو پیٹا کیونکہ وہ خاندان کو بدنام کر رہی تھی طلاق مانگ کر، اور کئی سالوں تک وہ مذہبی طلاق حاصل نہیں کر سکتی تھی۔ جی ایک متقی ہوتے ہوئے وہ اس کے بغیر شادی جی نہیں کر سکتی اور وہ شدید تنہائی میں جی ہے۔ ایک بیوہ تھی جو 5 سال سے بیوہ تھی اور شادی کرنا چاہتی تھی۔ وہ شرعی عدالت میں گئی تاکہ ان کی جی اجازت لے۔ اس سے کہا گیا کہ خاندان کے کسی مرد کی اجازت لے کر آئے۔ واہ، اس نے کہا وہاں اس کا کوئی رشتہ دار نہیں۔ اسے ایک 7 سالہ لڑکے سے تحریری اجازت لینے کے لیے مشرقی وسطیٰ کے ایک ملک میں جانا پڑا تاکہ دوبارہ یہاں کی شادی کر سکے۔ یہ برطانیہ میں ہو رہا ہے۔ ایک اور خاتون نے مجھ سے کہا کہ برطانیہ نے مجھ سے دھوکہ کیا ہے۔ میں شرعی عدالت سے بچنے کے لیے آئی تھی، لیکن یہاں تو میرے ملک سے بھی بدتر حالات ہیں۔ واہ نہیں، میں اس کے بارے میں کچھ کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ میرے پاس پارلیمنٹ میں نجی رکن کی قرارداد ہے جو ان معاملات کے پس منظر کو سامنے لائے گی۔ اس کا نام مساوی اور آزاد سوالیہ نشان ہے۔ مجھے یہ کہنے دیں کہ بہت سی مسلم خواتین کی تنظیمیں اس کی جی حمایت میں ہیں، لیکن حکومت برطانیہ نہیں فی الحال۔ یہ اس ملک کا دوسرا حقیقی مسئلہ ہے۔ جی مختصراً، جہاد کی دوسری اقسام میں سے ایک انسان دوست جہاد ہے۔ میں اس شعبے میں بہت کام کرتی جی ہوں، خاص طور سے ایسے ممالک میں جیسے سوڈان، نائجیریا، اور میں سوڈان میں تھی، جنوبی سوڈان میں بہت مرتبہ گئی، اور جب خارطوم میں جنگ چھڑی تھی جنوب کے خلاف، جس میں 20 لاکھ لوگ مرے اور 40 لاکھ بے گھر ہوئے، اور پھر ہمیں وہ خاندان ملے جو مشکل میں تھے اور مر رہے تھے، نہ ان کے پاس کھانا تھا نہ دوائیاں۔ انہوں نے کہا کہ ہم خارطوم کی حکومت کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ ہمیں یہ سب چیزیں دیں۔ اس کے لیے ہمیں اسلام قبول کرنا ہوگا، جو ہم ہرگز نہیں کریں گے۔ ہم مسیحی ہیں اور ہم اسی طرح جینا اور مرنا چاہتے ہیں۔ کتنی مشکل گھڑی ہے اپنے ایمان کے لیے اپنے بچے کو قربان کرنا، کس قدر اذیت ناک بات ہے یہ۔ اور فی الحال جنوبی سوڈان کے چرچز کے لیے ایک بڑا المیہ فکریہ یہ ہے کہ بہت سے اسلامی امداد کی تنظیمیں انسان دوستی کے روپ میں موجود ہیں، لیکن بے شک ان کی امداد شرائط کے ساتھ ہیں۔ اور وہاں رہنے والے ہمارے مسیحی دوست پوچھتے ہیں کہ مسیحی مشنز کہاں ہیں؟ ایک چرچ تھا جو اسکول اور کلینک تھا، ایک چرچ، ایک اسکول اور ایک کلینک، اور اب آپ دیکھتے ہیں ایک اسکول، ایک کلینک اور ایک مسجد۔ کہاں ہیں مسیحی مشنز؟ اور جہاد کی 2 اقسام اور بھی ہیں، مختصراً بتاتے ہوئے۔ ایک ڈیموگرافک ہے، بالکل صحیح۔ یوگینڈا میں یہ بہت زوردار ہے۔ یوگینڈا کے ایک چرچ رہنماؤں نے بتایا کس طرح ایک مسلمان رہنما نے ان کو کہا یہ بالکل ٹھیک ہے، تم مسیحی لوگ اپنے ایک شادی والے عقیدے پر قائم رہو، ہم کئی شادیاں کریں گے، ہر مسلمان 4 شادیاں کرے گا اور کم از کم 8 بچے ہوں گے، ہر مسلمان کے گھر 32 بچے ہوں گے اور ہم یوگینڈا مسخر کر لیں گے۔ اور آپ دوسرے ممالک میں بھی ایسا دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر بے شک عسکری جہاد ہے، اور ہمارے پاس تنقیدی مواد ہے، اور پھر سنگ دلی اور عسکری جہاد۔ بے شک ہم نے سوڈان میں دیکھا پہلی جنگ کے دوران تقریباً 20 لاکھ اموات ہوئیں، اور نیوبا پہاڑوں میں 40 لاکھ لوگ بے گھر ہو گئے، ڈارفور میں، اور اب خارطوم میں یہ جاری ہے۔ میں اسے نسل کشی کہتی ہوں۔ نیوبا ماؤنٹینز میں میں وہاں جا چکی ہوں،
میں نے وہاں پر جہازوں کو اڑتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے جی بوم سے بننے والے جی گڑھے دیکھے ہیں، میں نے دیکھا ہے کہ یہ شہری ہدف کو ٹارگٹ بناتے ہیں، جو اسکول جی ہیں، مارکیٹس ہیں۔ جی یہ ہے اصلی جہاد۔ 5 لاکھ لوگ ہوں ایسی غاروں میں چھپے ہیں جہاں زہریلے ہوں سانپ ہیں، دریاؤں کے کنارے یا جنگلوں میں جی ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں جنوبی سوڈان ہوں سے لوگ فرار ہو گئے۔ یہ عسکری جہاد ہے۔ ہم بوکو حرام کو شمالیہ نائجیریا میں دیکھتے ہیں اور جو کچھ وہاں ہو رہا ہے، واہ اور بہت سی ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جن کے لیے ہمیں جاگنا ہوگا، ہوش میں آنا ہوگا، سمجھنا بالکل ہوگا، صحیح اور امتیاز اور حکمت کے ہوں لیے دعا کرنی جی ہوگی۔ ہم ریت پر کیسے لکیر بنا سکتے ہیں اور اس کی جی حفاظت کرتے ہوئے بغیر کسی تحفظ کے اپنے جی روحانی، معاشرتی اور سیاسی ورثہ کو آزادی سے منتقل جی کریں۔ بدسلوکی کا شکار ایک سابقہ مسلم خاتون ہوتے ہوئے میں ذاتی طور پر آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ میں ترکی میں پلی بڑھی، میں ترکی میں پیدا ہوئی اور پروان چڑھی، اور میرے والد کی بہت سی داستانیں تھیں، اور پھر میری شادی ایک جنوبی مسلمان سے ہوئی جو مجھے بہت پیٹتا تھا۔ میں جانتی ہوں اور ان خواتین کا احساس کرتی ہوں جن کی مدد آپ کر رہی ہیں، کیونکہ میرے ساتھ ایسا ہو چکا ہے، اور یہ ان کے اس دعوے کے بالکل برعکس ہے کہ ہم انسانی جان کی قدر کرتے ہیں۔ ہماری نظر میں ہر عورت اور مرد بیش قدر ہیں، اور پھر شرعی قوانین کے ساتھ ہو کر اور اجازت دے کر، کیونکہ جمہوریت کے اتنے قریب ہو کر بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر، جہاں یہ ملک اور باقی کے مغربی ممالک ڈٹے ہوئے ہیں اور میری دل شکنی کرتے ہیں۔ آپ ستائے جانے والے گرجوں کی بھی آواز ہے، اور ستائے جانے والوں، بدنصیبوں اور بدسلوکی کا نشانہ بننے والوں کی آواز بننے پر آپ کو بھی ستایا گیا۔ جی، ہمارے سامنے ابھی کئی چیلنجز جی ہیں، بے جی شک، اور میری ترجیحات میں ایک مسلم خواتین کے لیے آواز اٹھانا ہے اور اس ملک میں مصیبت کا جی شکار دوسرے لوگ اور خواتین کے حق کو ان کی قبریں بنا دے گا، اور برطانیہ جی کی حکومت پر اثر جی طور پر کچھ نہیں کر رہی، جبکہ وہ کہتے ہیں کہ جی وہ ہاں کر رہے ہیں، جی لیکن ہاں حقیقت یہ ہے اگر آپ ان مسلمان خواتین سے جی بات کریں، وہ ان حالات میں پھنسی ہوئی ہیں۔ یہ ایک بہت ہوں بڑی الگ تھلگ آبادی ہے، اور برطانیہ کی حکومت کہتی ہے کہ سب ٹھیک ہے۔ بے ہوں شک تکنیکی اعتبار سے انہیں اپنے حقوق کے جی لیے دسترس ہے یہاں کے قانون کے مطابق، لیکن حقیقت اس سے بڑی ہوں مختلف ہے، اور جی برطانیہ میں حقیقت اور تھیوری بہت فرق ہے، اور ہوں میری خواہش ہے کہ ہماری حکومت اب بیدار ہو اور جی ایک حد مقرر کرے اور کہے یہ ناقابل قبول ہے اور ان خواتین کی مدد ہوں کرے۔ علاوہ جی ہاں ازیں میں ان ستائے ہوئے چرچز کے لیے بڑا بوجھ رکھتی ہوں۔ بالکل صحیح میں بہت برسوں سے اس پر کام کر رہی ہوں، اور فی الوقت کچھ علاقے جو ہماری ترجیحات میں ہوں شامل ہیں وہ ہیں سوڈان اور جی جنوبی سوڈان میں ہونے والے المناک واقعے، ہوں نائجیریا اور شمالی نائجیریا میں جی بھی 12 ریاستوں نے شرعی قانون مان لیا ہے اور ہوں مسیحیوں کے ساتھ امتیازی سلوک ہو رہا ہے۔ جی گزشتہ 2 دہائیوں سے ہوں ہزاروں مسیحیوں کو قتل کیا گیا، جی سینکڑوں گرجا گھر تباہ کیے گئے، اور حال ہوں ہی میں بوکو حرام نے حالات اور زیادہ بدتر بنا دیے۔ میں کئی جی مرتبہ شمالی نائجیریا میں گئی، تباہ شدہ گرجا گھروں کو دیکھا، اور وہاں پر رہنے والے بہادر مسیحوں سے ملی ہوں جو وہیں ہیں اور ہوں وہاں سے جانا نہیں جی چاہتے کیونکہ خدا نے ان کو وہاں رکھا ہے، اور وہ وہاں پر بہت ہی بھیانک انداز سے مصیبت کا شکار ہیں۔ ہمیں ایک ای میل ملی ہمارے دوست سے جو وہاں پر بشپ ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ وہاں پر ہونے والی موتوں کا حساب لگانا مشکل ہے، واو اور اس سال پہلے ہی بہت سی شہادتیں ہوئیں اور پچھلے سال جی بھی، لیکن یہ خدا کی عزائے رسانی کی حد جی ہے اور اس کے لوگوں کی بہادری اور عزت نفس ہوں کمال ہے۔ وہاں پر ایک بشپ جو ہمارے دوستوں میں سے ایک ہیں، ان کی بیوی کے ساتھ ہولناک ہاں بدسلوکی جی کی گئی۔ وہ بشپ کو قتل کرنے گئے، وہ وہاں نہ تھے، بس انہوں نے ان کی بیوی کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی، انہوں نے شیشے کے ٹکڑوں سے اور ہاں لکڑی کے جی ٹکڑوں سے اسے گھائل کیا، انہوں نے اسے اس درندگی سے روندا کہ وہ اندھی ہو جی گئی۔ اب میں یہ کہتے ہوئے راحت محسوس کرتی ہوں کہ امریکہ میں خدا نے ہوں اس کی بینائی بحال کی، جی لیکن مجھے بشپ کی ای میل بھولنی نہیں چاہیے۔ وہ اس وقت بیرون ملک تھے ہوں اور اسی وقت وہ واپس گئے۔ اگلے روز انہوں نے مجھے ای میل بھیجی جس میں لکھا تھا، میں 24 گھنٹے پہلے پہنچا تھا، مجھے بیٹھ کر ہوں سوچنے اور دعا کرنے کا وقت ملا۔ ہم جی خدا کی تعریف کرتے ہیں کہ ہم اس کی بادشاہی کے لیے ستائے جانے کے لائق ٹھہرے، اور ہم سب ان کی بیوی گلوریا کے لیے دعا کرتے ہیں کہ ان کی ساری تکلیف، ذلت، دکھ
خدا کے جلال اور بادشاہی کے لیے استعمال ہو، ان کے چرچ کو جی مضبوط ہاں۔ کرنے کے لیے ہو۔ واہ! اپنی مصیبت میں خدا جی، کی تعریف کرنا، جی ہاں۔ وہ ایسا کرتے ہیں۔ میرا مطلب ہے ستائے جانے والے چرچ میں ہوں، وہ ایسی شادمانی سے خدا کی پرستش کرتے ہیں۔ جی، مغرب میں ہمارے موجود چرچ بہت سرد ہیں ان کے جی، مقابلے میں۔ میرا خیال ہے کہ واقعی خدا مشکل میں رہ کر ہمارا ساتھ دیتا ہے، ہوں، لیکن ان کی مشکل حقیقی ہے۔ جی ہاں۔ اور اس وقت سوڈان میں ان کی مصیبت بہت وسیع پیمانے پر ہے۔ صدر البشیر خارطوم کے صدر پر بین الاقوامی عدالت نے الزام لگایا ہے۔ اس نے ہوں، جواب دیا کہ وہ جمہوریہ سوڈان کو متحدہ عربی اسلامی قوم میں بدلنا چاہتا ہے، لہٰذا وہ افریقیوں کے خلاف ہوں، نسل کشی کر رہا ہے، جس میں کچھ مسلمان ہیں اور جی، مسیحی بھی شامل ہیں، جن میں اچھے اور برے لوگ دونوں شامل ہیں۔ لیکن جی، خارطوم میں عزائے رسانی جاری ہے۔ ہوں، برما کے علاقوں میں بھی ہم کام کر رہے ہیں۔ جی، ہر کوئی سوچتا ہے کہ برما میں سب کچھ حسین ہے، جی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہوں، علاقے کے گرد نسلی قبائلی گروہ ہیں۔ ہم کسی بھی عقیدے کے لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں۔ ہوں، میرا خیال ہے کہ مسیحی محبت بغیر کسی جی، شرط کے ہونی چاہیے۔ وکالت اور مدد ہر ایک کے لیے ایک جیسی ہونی چاہیے۔ روہنگا کے مسلمان مصیبت اٹھا ہوں، رہے ہیں، ہم ان کے لیے بولتے ہیں۔ شان کے لوگ بہت مصیبت میں ہیں، وہ بدھ مت جی سے ہاں۔ ہیں، ہم ان کے لیے کام کرتے ہیں۔ کچن کے مسیحی عسکری حماقت اور مظالم کا شکار ہیں، لیکن وقار کے لیے جی، ایک اقتباس ہے۔ میری ایک خاتون سے بات ہوئی، وہ جی کورن ضرور۔ خاتون تھی اور کورن کے قبیلے سے تعلق رکھتی تھی۔ اس کے گاؤں پر حملہ ہوا تھا، اس کا گھر جلایا گیا اور وہاں پر لوگوں کے گھر جلا دیے گئے۔ اس پر ایک فوجی نے خام خواہ گولی چلا جی، دی۔ ہم نے اس سے پوچھا وہ اس فوجی کے بارے میں کیا محسوس کرتی ہے۔ مجھے اس کا جواب کبھی نہ بھولے گا۔ اس نے بڑی خوبصورتی سے مسکراتے ہوئے کہا، میں اسے پیار کرتی ہوں۔ بائبل کہتی ہے اپنے دشمنوں سے محبت ہوں، رکھو۔ وہ فوجی میرا بھائی ہے اور میں نے خود کو اس سے بہت کمتر محسوس کیا۔ جی۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ آپ نے آ کر ہمیں اپنے تجربے کو بتا کر عزت بخشی اور ان تمام برسوں میں مغربی دنیا کو انتباہ کیا اور بیداری کی بلاہٹ دی۔ میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ اس اعزاز کے لیے شکریہ۔ یہ اعزاز کی بات ہے اگر آپ اپنا درد کسی سے جی ہاں، بانٹیں، جی، تھوڑا بہت فرق لانے کا اعزاز۔ بے شک شکریہ۔ امثال 29:7 میں لکھا ہے، صادق مسکینوں کے معاملے کا خیال رکھتا ہے لیکن شریر میں اس کو جاننے کی لیاقت نہیں۔ یاد رکھیں، آپ بھی ہیرو بن سکتے ہیں، آپ دنیا کو بدلنے والے ہو سکتے ہیں۔ آج خدا کو صرف ایک خاتون اور ایک مرد کی ضرورت ہے بہت سی زندگیوں میں بدلاؤ لانے کی خاطر۔ میں نے اس کی بلاہٹ پر ہاں کہا۔ آپ کے بارے میں کیا ہے؟ کیا آپ اس دنیا کو بہتر جگہ بنانے کی خاطر ناانصافی کے خلاف لڑیں گے؟ کیا آپ وہ ایک مرد اور ایک خاتون ہیں جس کی خدا کو تلاش ہے؟ اگر آپ کو اپنے دل میں یہ محسوس ہو کہ آپ ہی وہ مرد یا عورت ہیں اور خدا آپ کی ہر چیز لے سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ بے قدر نظر آتی ہو، وہ آپ کے تصور سے زیادہ اسے بڑا بنا سکتا ہے۔ آپ کو صرف ذہن تیار کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو فیصلہ کر کے صرف حق پر ڈٹ جانے کی ضرورت ہے، بدی کے خلاف کھڑے ہونے کی ضرورت ہے اور یسوع مسیح کے لیے ڈٹ جانے کی ضرورت ہے۔